हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एसएमसी उर्दू। दोस्तों, आप में से ज़्यादातर अफराद कदीम मिस्री तहजीब और रिवायात के बारे में मालूमात ज़रूर रखते होंगे, क्योंकि आए दिन इन पर कई फिल्में और ड्रामे बनाए जाते हैं। पर्दे पर दिखाया जाता है कि कदीम मिस्री अफराद अपने यहाँ मरने वाली ख़ास शख्सियात को सफ़ेद पट्टियों में लपेट कर मम्मी की शक्ल देकर एक ताबूत में बंद करके ज़मीन की गहराइयों में या फिर पत्थर के मकबरों के अंदर बंद कर दिया करते थे, और इस काम में उनकी महारत का कोई जवाब नहीं था। यहाँ तक कि आज मौजूदा दौर में साइंसदान उन जैसी मम्मी बनाने से कासिर हैं जिसे अगर हजारों साल बाद तलाश किया जाए तब भी उसका जिस्म अच्छी हालत में मौजूद हो। मौजूदा दौर में मिस्र के कई फिरौनों और दीगर मशहूर शख्सियात की ममीज दरियाफ्त की जा चुकी हैं, जिनमें से चंद ममीज ने इस कदर शोहरत हासिल की है जो कि आज के किसी जिंदा इंसान को भी हासिल नहीं हो सकती। इन मशहूर ममीज में फिरौन अखनातून और हजरत मूसा के दौर के फ़राइन की ममीज भी दरियाफ्त की जा चुकी हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस मम्मी के मुतालिक बताने जा रही हूँ उसे आज तक की सबसे खतरनाक और मनहूस ममीज की फहरिस्त में सफ़े अव्वल पे रखा जाता है, क्योंकि इस मम्मी को कुछ खतरनाक हादसात के साथ साथ कई अफराद की मौत का जिम्मेदार भी तस्वुर किया जाता है। आखिर ये खतरनाक मम्मी किस इंसान की थी जिसने मरने के बाद भी हजारों अफराद की जान ले ली? ये जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल एसएमसी उर्दू को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाया करें। दोस्तों, जिस मम्मी के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो दरअसल मिस्र की एक खातून थी जिसका नाम एमिन ओटू था। इसकी मम्मी से माहिरीन ने इस बात का अंदाजा लगाया कि इस खातून की मौत आज से तकरीबन 3 से 4 हजार साल पहले यानी 1600 कबल मसीह में हो चुकी थी। ये खातून उस दौर के मिस्र के नहायत ताकतवर और मशहूर पंडित एमिन रा के मंदिर में बतौर लौंडी काम किया करती थी। ये एक बेहद खूबसूरत खातून थी जिसकी खूबसूरती के साथ साथ इसकी जहानत का लोहा भी पूरा मिस्र मानता था। क्योंकि उस दौर में काले जादू के अलूम अपने अरूज पर थे, लिहाजा इस औरत ने भी काले जादू के माहिर उस्तादों से इसकी तालीम हासिल की और काले इल्म से जादूगरनी बन गई। उस दौर के फिरौन के हुक्म पर ये काले जादू की आलिम अपने आका यानी पंडित एमिन रा के साथ खतरनाक काली रसूमात सरअंजाम देती थी, जिनमें इंसानी कुर्बानी भी शामिल हुआ करती थी। इतना ही नहीं बल्कि इसके ताबूत पर मिलने वाली तहरीरों की मदद से माहिरीन को इसकी ताकतों के बारे में मालूम हुआ है कि ये जादूगरनी इस कदर ताकतवर और खौफनाक हो चुकी थी कि ये गुजरे और आने वाले कल को देखने की भी मुकम्मल सलाहियत रखती थी। एमिन रा और उसकी खास शागिर्द यानी एमिन ओतू की मौत वाक़ हुई तो उनकी लाशों को उस वक्त के फिरौन ने मुकम्मल शाही एहतराम के साथ मम्मी बनाकर ताबूत में बंद कर दिया, जबकि इन दोनों की रूहों को महफूज रखने के लिए उनके ताबूतों पर खौफनाक और अव्वल दर्जे के शदीद और सख्त काले जादू का इस्तेमाल भी किया गया। काफ़ी अरसे तक ये मम्मी ज़मीन के अंदर दफन रहीं, लेकिन फिर वो वक्त आया जब मलका विक्टोरिया की हुकूमत के आखिरी दौर में एक अंग्रेज़ रईस डोगलस मरे दरियाए नील पर अपने दोस्तों के हमरा शिकार खेलने के लिए रवाना हुआ तो वहाँ किसी शख्स ने इसे बताया कि चंद दिन पहले अरबों को एक ताबूत मिला है जिसे वो बआसानी खरीद सकता है, जो कि इसके बहुत काम भी आएगा। दोस्तों, डोगलस जब ताबूत देखने पहुंचा तो माहिरीन ने उससे बताया कि इस ताबूत के अंदर एमिन रा के मंदिर की किसी बहुत खास लौंडी की मम्मी मौजूद है। इस ताबूत पर कुछ अशकाल भी बनी हुई थी जो कि हजारों साल गुजरने के बावजूद भी अपनी असली हालत में मौजूद थी। लेकिन दिलचस्प अमर ये था कि इस ताबूत के अंदर मम्मी मौजूद नहीं थी, क्योंकि इस ताबूत के मालिकान ने उस मम्मी को नामालूम वजूहात की बिना पर जला दिया था। ये वो वक्त था जब अमीर शख्सियात अजायबात को खरीद कर अपने आलीशान घरों में बतौर सजावट रखने के शौकीन हुआ करते थे। हालांकि डोगलस को इस तरह की अशिया में किसी तरह की कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन उसके मुताबिक उसे इस ताबूत में से कुछ नहायत अजीब तरह की कशिश महसूस हुई, जिसकी वजह से उसने ना चाहते हुए भी इस ताबूत को खरीद लिया। डोगलस ने जब इस ताबूत को खरीद लिया तो उसके बाद ये ताबूत चंद दिन काहिरा के एक होटल में रहा, जहां डोगलस के साथियों ने उसकी पसंद और इस ताबूत की इंतहाई तारीफ की। वो अपने साथियों की इन तारीफों से इस कदर मुतासिर हुआ कि उसने अपनी खुशामद के लिए इस तरह की और भी मिस्री साजो सामान को खरीदना शुरू कर दिया। लेकिन इस ताबूत के उसके पास आने के कुछ दिन के बाद ही जब वो शिकार खेलने गया तो उसकी बंदूक उसके हाथ में ही फट गई, जिसकी वजह से उसका एक हाथ ज़ाया हो गया। उसके बाद जब ये इंग्लैंड वापस आया तो रास्ते में उसके दोस्तों की किसी नामालूम बीमारी की जद में आकर मौत हो गई, जिनकी लाशें उसे मजबूरन समंदर में फेंकना पड़ी। डोगलस का ये बहरी जहाज जब इंग्लिस्तान पहुंचा तो उसकी वो तमाम तर कीमती अशिया चोरी हो गई जो ये मिस्र से खरीद कर लाया था, सिवाय इस एमिन ओटू के ताबूत के। जब ये अपने घर पहुंचा तो ये बगैर किसी वजह के शदीद परेशान और बीमार रहने लगा। उसके मुताबिक वो जब भी इस ताबूत के करीब जाता था तो उसे अपना खून अपनी नसों में जमता हुआ महसूस होता था।
دوستو کافی دنوں تک ڈوگلس کے ساتھ یہی معاملہ رہا، لیکن اچانک مصر کے آثار قدیمہ کی ایک ماہر خاتون نے اس کے گھر آ کر اس سے ایمن-اوٹو کے تابوت کا مطالبہ کیا تاکہ وہ تابوت اسے کچھ تحقیقات کے سلسلے میں درکار تھا۔ ڈوگلس نے اس خاتون کو یہ تابوت لے جانے کی اجازت دے دی۔ یہ خاتون کالے جادو اور اس طرح کے دیگر علوم پر بالکل بھی یقین نہیں رکھتی تھی، لیکن یہ تابوت گھر لے جاتے ہی اس کی والدہ سیڑھیوں سے گر کر انتقال کر گئیں۔ اس کے علاوہ اس خاتون نے اپنے گھر میں جو بھی پالتو جانور پالے ہوئے تھے ان کی بھی ایک ایک کر کے موت واقع ہونے شروع ہو گئی، یہاں تک کہ یہ خاتون بذات خود کسی نامعلوم بیماری میں گرفتار ہو گئیں جس نے اس خاتون کو موت کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ جب اس کا وکیل اس کے پاس اس کا وصیت نامہ لکھوانے کے لیے آیا تو اس خاتون کے کہنے پر وہ تابوت ڈوگلس کے گھر واپس پہنچا دیا گیا۔ دوسری جانب ڈوگلس کو بھی اس تابوت کی کالی طاقتوں کا اندازہ ہو چکا تھا۔ ڈوگلس کی طبیعت بیماری کی وجہ سے کافی خراب ہو چکی تھی، لہٰذا اس نے اپنے ایک دوست سے کہا کہ وہ اس تابوت کو برٹش میوزیم میں رکھوا دے، لیکن اس کا دوست جو کہ بذات خود بھی مصری قدیم اشیاء کو جمع کرنے کا شوق رکھتا تھا، وہ بجائے اس تابوت کو برٹش عجائب گھر میں پہنچانے کے اپنے گھر لے گیا، لیکن اسے اپنی اس بے ایمانی کی قیمت اپنی جان دے کر چکانا پڑی۔ جیسے ہی یہ شخص اس تابوت کو اپنے گھر لے کر گیا تو اگلی صبح یہ شخص مردہ حالت میں اپنے بستر پر پایا گیا۔ اس شخص کی موت کے بعد یہ تابوت آخر کار برٹش عجائب گھر پہنچ گیا۔ برٹش عجائب گھر کا تمام تر عملہ اس خوبصورت اور مہنگے ترین تحفے کو حاصل کر کے کافی زیادہ خوش تھا، لیکن انہیں اس بات کا اندازہ بھی نہیں تھا کہ ان کی یہ خوشی جلد ہی موت کی چیخوں میں بدلنے والی ہے۔ دوستو اس تابوت کو عجائب گھر میں لانے کے بعد کچھ نہایت خطرناک واقعات رونما شروع ہو گئے جنہیں دیکھ کر سب کی روحیں کام گئی۔ جو شخص اس تابوت کو عجائب گھر لے کر آیا تھا اس کی ایک ہفتے کے بعد اچانک موت واقع ہو گئی، یہاں تک کہ جن مزدوروں نے اس تابوت کو اٹھا کر عجائب گھر کے اندر رکھا تھا وہ سبھی کے سبھی اگلی صبح مردہ حالت میں پائے گئے۔ ڈاکٹرز کے مطابق ان سبھی کی موت کی اصل وجہ کے بارے میں معلوم نہیں کیا جا سکا کہ ان کی موت کیسے ہوئی۔ اس تابوت کے بارے میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ جو بھی انسان اس تابوت کو چھونے یا اس کی تصویر یا پینٹنگ بنانے کی کوشش کرتا ہے تو کچھ ہی دنوں میں اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ اس تابوت کی شہرت پورے برطانیہ میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی، جس کے بعد ایک نوجوان اس تابوت کی خفیہ طور پر ایک تصویر لے گیا، لیکن آپ کو یہ جان کر بھی حیرت کا جھٹکا لگے گا کہ اس تصویر میں تابوت پر بنی خاتون کی جگہ کسی ماڈرن دور کی خوبصورت عورت کی تصویر کیمرے میں قید ہو گئی۔ یہ تصویر دیکھنے کے بعد نہ جانے اس نوجوان پر کیسا جادو چلا کہ وہ فوراً گھر گیا اور اپنی بندوق سے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ عجائب گھر کے عملے کا کہنا تھا کہ رات کے وقت کوئی خوفناک چیز تابوت سے باہر نکل کے پورے عجائب گھر کا چکر لگاتی ہے اور اس کے بعد کہیں غائب ہو جاتی ہے۔ کافی عرصے تک برٹش عجائب گھر میں اس طرح کے واقعات دیکھنے کو ملتے رہے، لیکن جب یہ بات ان کی برداشت سے باہر ہو گئی تو انہوں نے کالے جادو کے ماہرین کو بلوایا، جنہوں نے کئی دنوں کی شدید محنت کے بعد اس تابوت کو ایمن-اوتو کی روح سے آزاد کروا لیا، جس کے بعد کسی بھی شخص کی موت نہیں ہوئی اور عجائب گھر میں ہونے والے تمام تر حادثات بھی رک گئے۔ دوستو اس ساری کہانی کو سن کر آپ کے ذہن میں کیا خیالات آتے ہیں؟ ہمیں اپنے خیالات سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل SMC اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو مل جایا کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔